सलाम पाकिस्तान, सलाम जिंदगी पाकिस्तान। रंग न्यूज़ हेडलाइंस के साथ मैं हूं बिलाल हैदर। सबसे पहले हेडलाइंस। साहिवाल थाना फतेहशेर पुलिस का जुआ माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मोहम्मद काशिफ असलम साहब की हदायत पर डीएसपी सिटी सर्कल मोहम्मद सलीम खान साहब की जेर निगरानी एसएचओ थाना फतेहशेर मुदस्सर गफ्फार ने अपनी टीम की हमरा कार्रवाई करते हुए भुट्टो नगर से जुआ माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन करते हुए बदनामी जमानत 6 कस जवारियों को रंगे हाथों गिरफ्तार करके पाबंद सलासल किया। इसके अलावा जुआ पर लगी रकम 40,000 रुपये बरामद की गई। मुसलमान साबिका रिकॉर्ड याफ्ता है जो काफी अरसा से जुआ का धंधा करते थे। अहले इलाका ने इस कार्रवाई को सराहा। खबर शामिल करें राजनपुर से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद शाहिद की रिपोर्ट के मुताबिक राजनपुर हाजीपुर शरीफ फर्जंद फरीद जानशीन दरबार फरीदकोट मिठन शरीफ ख्वाजा गुलाम फरीद कोरेजा चेयरमैन सरायकिस्तान सुबह महाज की प्रेस क्लब के नौमख्ती बराकान को मुबारकबाद और मीडिया से बातचीत। मल्क फहीम मन मेंबर और क्लब हाजीपुर शरीफ की दादी की वफात पर इजहार ताज़ियत की। मलतेरा विफाकी पार्लियामेंट सेक्रेटरी हाल हाज सालिम अहमद खान की कागजों से शतर प्लेन में करोड़ों रुपए के मंसूबों पर सर्वे मुकम्मल। मंसूबों में शतर प्लेन ताज चारकोल रोड बाली मंग रोड लाची मंग रोड मोहल्ला इरशादाबाद रोड शामिल है। गुज़श्ता रोज पाक PW की टीम शतर प्लेन पहुंची जिनके हमरा अलहाज सालिम अहमद खान के सेक्रेटरी फजल खान नूरुल अमीन और मोअज़्ज़िज़ीन शतर प्लेन साबिक तहसील मेंबर फयाज खान हाजी लियाकत खान पीर जावेद शाह इकबाल खान और अर्गोशाल जर मोहम्मद और अर्गोशाल नियास मोहम्मद खान आमिर खान और दीगर अहबाब भी मौजूद थे। पौधोगी थाना सराय मुगल चौकी सर सिंह हदूद डकैती की वारदात। हंजराई खुर्द के नवाईकोट अब्दुल हमीद पर डकैती की वारदात। 9 मुसल्ला चाकू शहरी अब्दुल हमीद के घर 12 लाख रुपए लूट कर फरार हो गए। अब्दुल हमीद ने घर बनाने के लिए फैसल बैंक से रकम निकलवाई थी। 9 मुसल्ला चाकू तकरीबन 11:25 पर घर में दाखिल हुए और मुसलसल 2 घंटे घर वालों को शरगमाल बनाए रखा। 4 मुसल्ला चाकू को घर की छत को फाड़ कर कमरे में दाखिल हुए और अहले खाना को शरगमाल बना लिया। मुसलसल तलाशी और घर में मौजूद अफराद पर तशद्दुद भी किया। डाकू मुसलसल 2 घंटे घर की तलाशी करते रहे और 12 लाख रुपए लूट कर फरार हो गए। सराय बगल पुलिस मौके पर पहुंच गई और तफ्तीश शुरू कर दी। मुरीद के CEO एजुकेशन शेखुपुरा मंजूर अहमद मल की सरबराही में एजुकेशन अफसरान और इंतजामिया के नुमाइंदों ने जिला भर के प्राइमरी असातिज़ा की तरक्की का मरहला मुकम्मल कर लिया। दूसरे मरहले में एलिमेंट्री असातिज़ा की तरक्की के लिए TPC का इनेकाद किया गया। CEO एजुकेशन मंजूर अहमद मल्क, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अफसरान आमिर अली शाह, मैडम रोबीना नसरीन, डेप्टी DEO असर खान, राना मोहम्मद अशरफ, बख्तियार भट्टी, टेलिंग क्लर्क जुनैद अहमद की कोशिशों से अरसा साल से तरक्की के मुंतज़िर 150 के करीब प्राइमरी असातिज़ा की तरक्की का मरहला मुकम्मल कर लिया गया। SHO थाना नारंग इंस्पेक्टर रफीउल्लाह नयासी की बड़ी कार्रवाई। डकैत गिरफ्तार। डाकू ने घर लूटकर करीबी घर में आग लगा दी। शहर में नानसाब डकैतियों की खबर नशर की थी जिस पर RPO शेखपुरा इनाम वहीद ने नोटिस लिया था। DPO शेखपुरा गुलाम मुबशर मेकर ने स्पेशल टास्क दिया था जिस पर आज सरगना गिरफ्तार किया गया। मज़ीद जानते हैं इकराम अली ब्यूरो चीफ शेखपुरा से। मैं आप सबको मेरी तरफ से आपको अस्सलाम वालेकुम खुश आमदीद। क्योंकि एक बड़ा अहम इशू था ये 2 और 3 की दरमियानी रात। ये पसियाँ वाला एक गांव है जो दरिया बुर्द हो चुका था। अब वो मुख्तलिफ छोटे छोटे 2-2, 4-4, 10-10 घरों में तकसीम हुआ है। तो वहाँ पे एक 1 कॉल चली कि घर को आग लगा दी गई है और एक दूसरे घर में डकैती हो गई है। वकूए की इतला पाकर मैं जब मौके पहुँचा, जब पूरे हालात वाक़यात का मैंने जायज़ा लिया तो वो चोरी निकली। सफ़िया बीबी खातून के घर चोरी हुई थी। एक चोर आया था, वहाँ पे उसके निशानात वगैरह मौजूद थे। उसने अंदर से ताला तोड़कर उसके घर से बकौल सफ़िया बीबी जो उसने FIR मुकदमा नंबर 3 उसमें जो दर्ज करवाया है कि 8 तोले जेवर और 1.5 लाख रुपया तकरीबन जो मेरा ले गए हैं।
اس پر جناب ڈی پی او صاحب نے چونکہ CNN پہ اور دوسرے چینلز پہ یہ خبر بوسٹ اپ ہوئی، کافی اس سے سنسنی پیدا ہوئی، تو ڈی پی او صاحب جناب غلام مبشر میکن صاحب اسپیشلی DSP صاحب کو مجھے یہ کہا کہ آپ ہر صورت میں موقع پہ جائیں اور اس کی انویسٹیگیٹ کریں اور جو ملزمان ہوں گے گرفتار کر کے عدالت کے کٹہرے میں لائیں۔ تو اس پر ہم نے باقاعدہ ایک ٹیم مقرر کی، میں DSP صاحب کی زیر نگرانی میں جناب حسب ہدایت غلام مبشر میکن صاحب، ان کے حکم کے مطابق ہم نے اس کو پروب کیا، تو معلوم یہ ہوا کہ محمد ارشد والد محمد ابراہیم جس نے یہ چوری کی ہے اس کو ہم نے گرفتار کر لیا۔ پاک وطن کے نواحی علاقہ سکندر چوک 60 میں سولنگ اور نالیوں کا کام مکمل ہونے سے پہلے ہی ناکارہ ہو چکی۔ تفصیلات کے مطابق 60 میں سولنگ نالیوں کا کام مکمل ہونے سے پہلے ہی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکا، جبکہ نالیوں کا پانی جمع ہو کر تالاب کا منظر پیش کرنے لگا۔ مچھروں کی افزائش نسل ہونے کی وجہ سے ملیریا اور گندے پانی کے سبب ہیپاٹائٹس جیسی موذی بیماریاں پھیلنے کا خدشہ۔ مزید یہ کہ 60 کے بازاروں میں بارش کا پانی مہینوں کڑا رہتا ہے، خاص طور پر بچوں کو اسکول جانے اور آنے میں دشواری پیش آتی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں قبولہ شریف سے۔ سنی تحریک ضلع پاک وطن کے وفد کی دربار بابا فرید الدین گنجشکر رحمۃ اللہ علیہ پر حاضری۔ وفد نے سلام پیش کیا اور ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعائیں کی۔ وفد نے حاضری دیتے ہوئے وقت کہا کہ اولیاء اللہ کی محبت ایمان کی سلامتی اور بخشش کا وسیلہ ہے۔ مزار پر حاضری دینے سے دلوں کو سکون ملتا ہے۔ پاک وطن میں سنی تحریک کے وفد نے پروفیسر ڈاکٹر علامہ سرفراز احمد فریدی سے بھی ملاقات کی اور دینی معاملات پر تبادلہ خیال کیا۔ چشتیاں تھانہ شہر فرید کی حدود مہار شریف میں رات گئے ڈاکو مقامی زمیندار صاحبزادہ اتفاق احمد کے گھر داخل ہوئے اور ان کی فیملی کو 2 گھنٹے یرغمال بنا کر لاکھوں روپے طلائی زیورات اور دیگر سامان اور ایک گاڑی ہونڈا سیوک 6954 LSC لے کر فرار ہو گئے۔ صاحبزادہ میاں اتفاق احمد نے بتایا کہ 4 مسلح ڈاکو میرے گھر داخل ہوئے اور انہوں نے میری فیملی کو 2 گھنٹے یرغمال بنا کر 80 لاکھ نقد اور 40,000 روپے طلائی زیورات، دیگر سامان اور گاڑی ہونڈا سیوک 6954 LSC لے کر فرار ہوئے اور اس کے بعد صاحبزادہ پرویز کے گھر داخل ہوئے، وہاں سے بھی 2 لاکھ روپے لے اڑے۔ مہار شریف کی حدود سے باہر نکلتے ہی گاڑی بیچ رستے میں چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ اطلاع ملتے ہی تھانہ شہر فرید پولیس اور DSP چشتیاں موقع پر پہنچ گئے۔ حیدرآباد مکی شاہ پولیس کی ایک اور کوشش، جبکہ بچے کو ملانے کے لیے سر توڑ کوششیں۔ عطا محمد کاکا SHO مکی شاہ کو ایک میسج فارورڈ ہوا جس پر اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے اپنے علاقہ میں رہنے والے بچہ کو ان کے گھر تک پہنچانے کے لیے ہر کوشش جاری ہے، کیونکہ علاقہ مکی شاہ پولیس کی حد میں آتا ہے، جبکہ علاقہ کے لوگ مکی شاہ پولیس کے SHO عطا محمد کاکا کی کوششوں کو سراہتے ہوئے دعائیں دیتے ہیں اور اللہ اس بچے کو اپنے والدین سے ملا دے۔ یہ 10 سالہ بچہ اپنا نام زہیب ولد اشرف چودھری رہائش کچا قلعہ حیدرآباد بتا رہا ہے۔ جونیئر صوبائی وزیر مواصلات سردار آصف نقئی کے بیٹے سردار اویس نقئی رہنما PTI حلقہ 139 NA کا چونیا THQ ہاسپٹل چونیا میں اہم اقدام۔ چونیا THQ ہاسپٹل میں غریب اور مستحق لوگوں کے لیے سردار اویس نقئی، شیخ عبدالرزاق چیئرمین بیت المال ضلع قصور اور چونیا کی معروف شخصیت چودھری ندیم اشرف جٹ کی جانب سے MS اکرم ریحان کو 4 لاکھ کا چیک دیا گیا، جبکہ اس موقع پر صوبائی وزیر مواصلات سردار آصف نقئی کے بیٹے سردار اویس نقئی رہنما PTI حلقہ 139 NA چودھری ندیم اشرف جٹ اور چودھری طفیل جٹ کا مزید کہنا تھا کہ انشاءاللہ بہت جلد مزید فنڈز کا بھی انتظام کیا جا رہا ہے، جبکہ حلقہ 139 NA کے لوگوں کے فلاح کے لیے بہت جلد بہت بڑے اقدام بھی کیے جا رہے ہیں۔ مدو کہلواں روڈ پر شدید دھند اور سڑک پر پھسلن کے باعث ٹریکٹر ٹرالی اور موٹر سائیکل میں تصادم کے نتیجہ میں 2 سالہ بچہ اور ماں جاں بحق ہو گئے، جبکہ موٹر سائیکل چلانے والا 15 سالہ نوجوان معمولی زخمی ہوا۔ ریسکیو ڈرائیو کے مطابق مدو کہلو روڈ گاؤں ڈھالا کے پاس ٹریکٹر ٹرالی اور موٹر سائیکل کی ٹکر سے یاسمین زوجہ شہباز عمر 35 سال اور عثمان ولد شہباز عمر 2 سال جاں بحق ہو گئے، جبکہ 15 سالہ معمولی زخمی ہوا۔ نوجوان کا نام معلوم نہ ہو سکا۔ ریسکیو ورمے ٹوٹو نے موقع پر پہنچ کر لاشوں کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں منتقل کیا۔
पाक सरजमीन पार्टी डिवीज़न हैदराबाद के सीनियर नायब सदर सैयद शुएब जाफरी अरकान डिवीज़न कमेटी के हमरा यूसी पैंसठ के जॉइंट इंचार्ज आमिर शेख के घर मुनक़िद की गई 11वीं शरीफ के मिलाद में शिरकत की। इस मौके पर टाउन जी के इंचार्ज मोहम्मद अली और यूसी पैंसठ के इंचार्ज शाहिद नूर भी मौजूद थे। तहसील चूनिया इंतजामिया गैर मुज़र सेहत गोश्त फरोख्त करने वालों के खिलाफ मुतहरक असिस्टेंट कमिश्नर चूनिया अदनान बदर फील्ड में इनएक्शन। ज़ायतुल मयाद गोश्त फरोख्त करने वालों के खिलाफ बड़ी कार्रवाइयाँ। असिस्टेंट डायरेक्टर लाइव स्टॉक की हमरा असिस्टेंट कमिश्नर चूनिया अदनान बदर ने कार्रवाई करते हुए 110 किलोग्राम ज़ायतुल मयाद गोश्त जब्त कर लिया। गोश्त को मौका पर तलब कर दिया गया। 2 गोश्त फरोशों को मौका पर हिरासत में लेकर FIR भी दर्ज कर ली गई। वासा और कमेटी जनाबनगर की नाअहली। तहसील रिपोर्टर अब्दुल रफीक चन्योट जनाबनगर पहुंचे। साहिवाल रोड नस सुपर पावर जिम हालात वाक़यात और आवाम के बयानात आपके सामने वीडियो फुटेज में साफ देखा जा सकता है। अवाम जनाबनगर ने वासा की नाअहली और म्यूनसिपल कमेटी की नाअहली पर बातचीत के दौरान पाकिस्तान फ्रंट न्यूज़ अब्दुल रफीक को बताया कि एक रोड पर पानी जमा नहीं, ये एक रोड की हालत ऐसी नहीं बल्कि पूरे शहर की हालात ऐसे हैं। सड़कें टूट फूट का शिकार हो चुके हैं, नाले पानी उबल रहे हैं, सड़कों पर लाकर तबाही का सबब बन रहे हैं। बाकी कसर वासा ने खुदाई कर निकाल दी, सड़कों को खड्डों और गड्ढों में तब्दील कर दिया है। करोड़ों रुपए दहिंदगान इस शहर के मकीन हर तरह की सहूलियत से महरूम हो चुके हैं। अवाम जनाबनगर ने वज़ीर आला उस्मान बुज़दार और वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान से नोटिस लेने का मुतालबा किया। जनाबनगर ब्यूरो चीफ मोहम्मद ताहिर अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक बाजार नज़द रेलवे फाटक के पास गंदे कचरे को उठाने की बजाय म्यूनसिपल कमेटी जनाबनगर के CEO फैसल एडमिनिस्ट्रेटर नेम की ज़ेर निगरानी म्यूनसिपल कमेटी वर्कर ने इस रेलवे की जगह को कचरा कुंडी बना दिया। साथ ही साथ टैक्सी स्टैंड, साथ ही रेलवे फाटक में मेन बाजार है जहां से ताफून फैल रही है। गंदगी के ढेर राह चलते लोगों के लिए वबाल जान बच चुके हैं। बीमारियां फैलाने का जरिया। कहीं सड़कों पर नाले पानी उबाल कर सड़कों पर फेंक रहे हैं और कहीं सड़कें मुकम्मल टूट फूट का शिकार हो चुकी हैं। शहरी शदीद परेशान हाल अफसान बाला से मुतालबा करते हैं कि ऐसे नाअहल हुक्मरानों को हुकूमत में रहने का कोई हक नहीं, ये कुर्सियां छोड़कर अपने अपने घरों को जाएं। हेडलाइंस आपने जानी। मज़ीद तफसीलात के लिए देखते रहिए पाकिस्तान रंग न्यूज़।